अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, कब्र से सीधी जहन्नम जाने वाली औरतों के 6 गुनाह, 6 आदतें औरत को कब्र से सीधा जहन्नम में लेकर जाएंगी। ये 6 बुरी आदतें अल्लाह को इंतहाई नापसंद हैं। प्यारे दोस्तों, एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ लेकर गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब हम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुए तो देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रो रहे हैं और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा गिरे और जारी फरमा रहे थे। जब मैंने आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ये हालत देखी तो अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, आपको किस चीज़ ने रुलाया है? तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जवाब में फरमाया कि मैंने शब मेराज में अपनी उम्मत की औरतों को जहन्नम के अंदर किस्म किस्म के अज़ाबों में मुब्तला देखा है और उनको जो अज़ाब हो रहा था वो इतना शदीद और हौलनाक था कि इस अज़ाब के तसव्वुर से मुझे रोना आ रहा है। फिर हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इसकी वजाहत फरमाई कि मैंने जहन्नम के अंदर औरतों को किस किस तरह के अज़ाब में मुब्तला देखा। चुनांचे आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैंने एक औरत को देखा कि वो अपने बालों के ज़रिए से जहन्नम के अंदर लटकी हुई है और इसका दिमाग हंडिया की तरह पक रहा है। नाज़रीन गिरामी, एक तो खुद जहन्नम के अंदर होना बज़ाते खुद कितना हौलनाक अज़ाब है और फिर बालों के बाल लटकना ये इंतहाई तकलीफ़ दे अज़ाब है। इसके बाद फिर दिमाग का पकना ये एक तीसरी सज़ा है। और मैंने एक दूसरी औरत को जहन्नम में इस तरह देखा कि वो ज़बान के बल लटकी हुई थी और तीसरी औरत को मैंने देखा कि इसके दोनों पाँव सीने से बंधे हुए हैं और इसके दोनों हाथ पेशानी के साथ बंधे हुए थे। चौथी औरत को मैंने इस तरह देखा कि वो छातियों के बल जहन्नम में लटकी हुई थी और चौथी औरत को मैंने जहन्नम में इस तरह देखा कि वो छातियों के बल जहन्नम के अंदर लटकी हुई है और पांचवी औरत को मैंने इस हाल में देखा कि इसका चेहरा खंजीर के चेहरे की तरह और इसका बाकी जिस्म गधे की तरह था, मगर हकीकत में वो औरत थी और सांप और बिच्छू इसको लिपटे हुए हैं। और छठी औरत को मैंने इस हालत में देखा कि वो कुत्ते की शक्ल में मौजूद थी और इसके मुंह के रास्ते से जहन्नम की आग दाखिल हो रही थी और पखाने के रास्ते से आग निकल रही थी और अज़ाब देने वाले फरिश्ते जहन्नम के गुर्जों से इसको मार रहे थे। इसके बाद हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ की कि अब्बा जान, इन औरतों पर यह अज़ाब उनके कौन से आमाल की वजह से हो रहा था? इसके जवाब में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस औरत को मैंने सर के बालों के ज़रिए से जहन्नम में लटका हुआ देखा और जिसका दिमाग हंडिया की तरह पक रहा था, इसको ये अज़ाब घर से नंगे सर जाने की वजह से हो रहा था और वो औरत नामहरम मर्दों से अपने बालों को नहीं छुपाया करती थी। और दूसरी औरत जिसको हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो ज़बान के बल जहन्नम में लटकी हुई है, इसके बारे में आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये वो औरत है जो अपनी ज़बान दराज़ी से अपने शौहर को तकलीफ़ पहुँचाया करती थी। और बाद औरतों में बिलाशुबा ये बुरी खसरत पाई जाती है कि वो बहुत ही मुँह फट, ज़ुबान दराज, बदगू और बहुत ज़्यादा ज़बान चलाने वाली होती हैं और अपने शौहर को अपनी ज़ुबान दराजी की आदत की वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ व मसाइब पहुँचाती हैं। और ये बात मर्द के लिए भी जायज़ नहीं कि वो अपनी ज़ुबान से अपनी बीवी को नाहक तकलीफ़ पहुँचाए या इसको सताए और परेशान करे। चुनांचे मर्द के लिए ये बात बाइस अज़ाब और बाइस वबाल है, लेकिन हदीस पाक में ये सिफ़त ख़ास तौर पर औरतों के मुतालिक बयान की गई है कि बात बात पर शौहर से लड़ना और बदतमीज़ी करना और ऐसी बातें करना कि जिससे शौहर का दिल दुखे और इसको तकलीफ़ और इज़ा पहुँचे, ऐसी ख़वातीन के बारे में ये अज़ाब बयान किया गया है कि इन्हें जहन्नम में ज़बान के बल लटकाया जाएगा। और तीसरी औरत जिसको हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने देखा कि वो अपनी छातियों के बल लटकी हुई है, इसके बारे में आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये वो औरत है जो शादीशुदा होने के बावजूद दूसरे मर्दों से नाजायज़ ताल्लुकात रखती थी और शरीफ और बाहया औरतें तो इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। इसी तरह शरीफ और बाहया मर्द भी इसका तसव्वुर नहीं कर सकते। और चौथी औरत जिसको हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस हालत में देखा कि इसके दोनों पाँव सीने से बंधे हुए थे और दोनों हाथ सर से बंधे हुए थे,
اس کے بارے میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ عورت ہے جو دنیا میں جنابت اور حیض سے پاک اور صاف رہنے کا اہتمام نہیں کیا کرتی تھی اور نماز کے ساتھ بڑی لاپرواہی کرتی تھی بلکہ مذاق کا معاملہ کرتی تھی۔ اور پانچویں خاتون جس کو حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس حالت میں دیکھا کہ اس کا چہرہ خنزیر کی طرح اور باقی جسم گدھے کی طرح اور سانپ اور بچھو اس کو لپٹے ہوئے ہیں، اس کے بارے میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ عورت تھی کہ جس کو جھوٹ بولنے اور چغلی کھانے کی وجہ سے عذاب ہو رہا تھا۔ آپ حضرات جانتے ہیں کہ یہ دونوں گناہ صرف عورتوں کے ساتھ خاص نہیں بلکہ اگر یہ گناہ مردوں کے اندر بھی فروغ پا جائے تو ان کی بھی پکڑ ہوگی اور ان پر بھی عذاب الہی ضرور وارد ہوگا۔ اور چھٹی عورت جس کو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس حالت میں دیکھا کہ وہ کتے کی شکل میں موجود ہے اور اس کے منہ سے آگ داخل ہو رہی ہے اور اس کے پخانے کے راستے سے آگ باہر کو نکل رہی ہے اور فرشتے جہنم کے گردوں سے اس کو مار رہے ہیں، اس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس عورت کو یہ عذاب دو وجہ سے ہو رہا ہے، ایک حسد کی وجہ سے اور دوسرا احسان جتلانے کی وجہ سے۔ پیارے دوستو، یہ تھی وہ 6 عورتیں جو جہنم میں داخل ہوں گی اور ان کو اس قدر سخت اور دردناک عذاب دیا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے آگ دکھائی گئی تو میں نے آج جیسا خوفناک منظر کبھی نہیں دیکھا کہ میں نے جہنم میں اکثریت عورتوں کی دیکھی ہے۔ تو صحابہ کرام علیہم رضوان عرض کرنے لگے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہ کیوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے کفر کی وجہ سے۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے یہ عرض کیا گیا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کفر کرتی ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نہیں، بلکہ خاوند کے احسان کی ناشکری کرتی ہیں۔ اگر آپ ان میں سے کسی کے ساتھ زندگی بھر احسان کرتے رہو اور پھر وہ آپ سے کوئی ناپسندیدہ چیز دیکھ لے تو یہ کہتی ہے کہ میں نے ساری زندگی تم سے کوئی خیر نہیں دیکھی۔ اور ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے عید الاضحیٰ اور عید الفطر کے موقع پر عیدگاہ کی طرف نکلے تو عورتوں کے پاس گزرے تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرمانے لگے، اے عورتوں کی جماعت صدقہ اور خیرات کیا کرو، بے شک مجھے دکھایا گیا ہے کہ تمہاری جہنم میں اکثریت ہوگی۔ تو وہ کہنے لگیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہ کیوں؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم لان تان بہت زیادہ کرتی ہو اور خاوند کی نافرمانی کرتی ہو، میں نے دین اور عقل میں ناقص تم سے زیادہ کوئی نہیں دیکھا، تم میں سے کوئی ایک اچھے بھلے شخص کی عقل خراب کر دیتی ہے۔ تو وہ کہنے لگیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو ہمارا دین اور ہماری عقل میں نقص کیا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا عورت کی گواہی نصف مرد کے برابر نہیں؟ تو وہ کہنے لگیں کہ کیوں نہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو یہ اس کے عقل کا نقصان ہے۔ اور کیا جب کسی کو حیض آئے تو وہ نماز اور روزہ نہیں چھوڑ دیتی؟ تو وہ کہنے لگی کہ کیوں نہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ اس کے دین کا نقص ہے۔ پیارے دوستو، اس لیے تمام مسلمان خواتین پر ضروری ہے کہ جو اس حدیث کو جانتی ہے کہ ان کے معاملات بھی ان صحابیات کی طرح ہونے ضروری ہیں کہ جب ان کو اس کا علم ہوا تو انہوں نے خیر اور بھلائی کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے انہیں اس اکثریت سے دور لے جائے گی اور وہ جہنم میں داخلے سے بچ جائیں گی۔ تمام خواتین کو ہماری یہ نصیحت ہے کہ وہ اسلام کے شعائر اور فرائض پر عمل کریں اور خاص طور پر نماز پڑھیں اور ان اشیاء سے دور رہیں جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام کی ہیں، خاص کر اس شرک سے جو کہ عورتوں کے اندر مختلف صورتوں میں پھیلا ہوا ہے، مثلا اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ دوسروں سے حاجات پوری کروانا، جادوگروں اور نجومیوں کے پاس جانا۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ وہ ہمیں اور ہمارے سب بہن بھائیوں کو آگ سے دور کرے اور ایسے قول و عمل کرنے کی توفیق دے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مسلمان خواتین کو جہنم کے دردناک عذاب سے محفوظ رکھے۔